बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक डियर व्यूअर्स एंड लिसनर्स। हम आपसे गुफ्तगू कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले कि हमारे मामलात दुरुस्त ना होने की बिना पर हम मुख्तलिफ़ बीमारियों का और मुख्तलिफ़ दीगर मुआशरती और मुआशी परेशानियों का शिकार रहते हैं। देखें, डिप्रेशन एक बीमारी है, सबको होती है। आप कहेंगे सबको होती है, हाँ सबको होती है, लेकिन होती नहीं है। हमने ये अपने ऊपर एकदम मुसल्लत की होती है। डिप्रेशन क्या है? मायूसी, मर जाने का दिल करना, मतलब हाथ पैरों का हाथ फूल जाना, आंखों से पानी आ जाना, आंसू आ जाना, खामखा रोने का दिल करना, घर से भाग जाना। ये क्या है? ये है ना, यही डिप्रेशन की अलामत बताई जाती है ना। बेतहाशा गुस्सा आना, खुशी मिलनी भी तो खुश ना होना, दिल खुश ही नहीं होता। ये क्या है? डिप्रेशन। आप किसी भी साइकेट्रिस्ट के पास जाएं, साइकोलॉजिस्ट के पास जाएं, वो आपको यही कहेगा जी ये डिप्रेशन है, आप जो ये हो गया, अगर आपने सही नहीं किया तो आप एंग्जाइटी का शिकार हो जाएंगे, फिर एंग्जाइटी के बाद आप शिज़ोफ्रेनिया का शिकार हो जाएंगे। ठीक है, ये सब बीमारियां हैं, लेकिन इन सब बीमारियों का भी हल है। मैं आपको इसका हल बताऊंगा, लेकिन इस कॉलर के सवाल को सुनने के बाद। जी कौन और कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं कराची से समीना बात कर रही हूँ। मेरा मसला ये है कि ना हम लोग बहुत ज्यादा कर्जदार हो गए हैं, तो आप मुझे उसके लिए कोई ऐसा वजीफा बताएं। बहुत शुक्रिया समीना। और एक नजर के लिए भी कुछ बताएं। अच्छा जी, नज़र उतारने का और कर्ज उतारने का मैं आपको बिल्कुल बता देता हूँ कि सबसे पहले तो कर्ज का सुन लीजिएगा। कर्ज बहुत बड़ी मुसीबत है। एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर सिर्फ 2 दीनार कर्ज थे। कितने? 2 दीनार। 2 दीनार कर्ज थे। हुजूर नबी करीम अलैहि सल्लम के पास जब उनका मैयत लाई गई तो हुजूर ने पूछा क्या इसके ऊपर कोई कर्ज है? तो एक ने बताया कि हाँ जी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके ऊपर 2 दीनार कर्ज है। हुजूर अलैहि सल्लम ने फरमाया ठीक है जी, तुम लोग जाओ, तुम इसका जनाजा पढ़ाओ, मैं तो इसका जनाजा नहीं पढ़ा रहा। तो फिर एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़े और उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसके कर्ज उतारने की जिम्मेदारी लेता हूँ, इसका जामिन मैं हूँ, मैं इसका कर्ज उतार दूंगा, आप नमाज जनाजा पढ़ाइए। फिर आका अलैहिस्सलाम ने उसका नमाज जनाजा पढ़ाया। अंदाज़ा लगाइए कि कर्जदार का तो उस सहाबी का हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जनाजा पढ़ाने से इनकार कर दिया जिसके ऊपर कर्ज था। तो ये कर्ज बहुत बुरी मुसीबत है, बहुत बड़ा बोझ है। कल क़यामत के दिन खुदा न खास्ता कर्ज किसी के ऊपर चढ़ा रह गया तो वो उतार नहीं सकेगा। मैं आपको फतावा रज़विया शरीफ में इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान का फतवा बताऊं। उन्होंने फरमाया कि अगर दुनिया में किसी ने किसी का 3 पैसे दबा लिए, आज के दौर में 3 रुपए समझ लें, ये मिनिमम समझ लें, पैसे तो अब चलते नहीं है, मिनिमम जो सबसे लीस्ट क्वांटिटी है ना हमारे पास रुपए की, वो 1 रुपया है। तो जिस किसी ने दुनिया में किसी के 3 रुपए दबा लिए, यानी कर्ज लिया और दिया नहीं, तो कल क़यामत के दिन अपनी 700 बाजमात नमाजें उसके बदले में देना पड़ेंगी। 700 बाजमात नमाजें उस शख्स को देने पड़ेंगी जिसके आपने सिर्फ 3 रुपए दबाए थे। तो पता नहीं आज हम सैकड़ों, हजारों, लाखों, करोड़ों रुपए लोगों के खा के बैठे होते हैं और हमें होश ही नहीं होता। खैर, जल्दी से आते हैं हम इसके हल के ऊपर। सबसे पहले तो ये है कि अल्लाह अज़्ज़ वजल से आप इस्तिग़फ़ार करें। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, बस ये एक लफ्ज़ अस्तग़फ़िरुल्लाह 313 मरतबा रोज़ पढ़ें। एक तो वजीफा ये हो गया। अव्वल और आखिर आपने 1 या 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। उसके अलावा ईशा की नमाज, ये वाला अस्तग़फ़िरुल्लाह वजीफा आप किसी भी वक्त दिन में पढ़ सकते हैं। नंबर 2, 1 मिनट ठहर दीजिए यार, ये इसका मसला हल बता दूं मैं पहले। अच्छा जी, दूसरा मसला ये है कि जी रात को ईशा की नमाज के बाद अगर मर्द पढ़ेगा तो वो नंगे सर आसमान के नीचे ऐसे बैठेगा कि आसमान और उसके सर के बीच कुछ भी ना हो। 500 मरतबा उसने पढ़ना या मुसब्बिबल असबाब। उसके बाद उसने अव्वल आखिर 3 दफ़ा दुरूद पढ़नी, उसके बाद दुआ मांगनी है। अल्लाह तबारक व तआला गैब से उसके लिए इंशाअल्लाह ऐसे असबाब मुहैया करेगा कि उसके सारे कर्जे उतर जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। आइए नेक्स्ट कॉलर कौन है जनाब, कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब, मोहम्मद यासिर बात कर रहा हूँ। जी यासिर भाई। जी सर, मुझे छोटा सा मसला पूछना था। फरमाएं। कि किसी अहले
پہلے تشیع حضرات کا انتقال ہو جاتا ہے، ہوں صحیح ہے، اور اس کے نماز جنازہ کے پیچھے اگر شرکت کرتے ہیں سنی تو کیا اس سے نکاح ختم ہو جاتا ہے اگر جنازہ میں شرکت کرتے ہیں تو؟ دیکھیں جناب، یہ ایک ایسا سوال آپ نے کیا ہے کہ یہ ہمارے معاشرے کے اندر روز سوالات ہوتے رہتے ہیں۔ آپ نے تو یہ نماز جنازہ کا سوال کیا، لوگ تو مجھ سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جی کیا سنی اور شیعہ کا نکاح ہو جاتا ہے؟ یہ بھی ایک الگ سوال ہے، ٹھیک ہے نا۔ بہرحال مختصر جواب اس کا سن لیجئے کہ آپ اگر کسی کی نماز جنازہ پڑھنے گئے اور آپ نے یہ سوچا، پہلے تو بات یہ ہے کہ کیا آپ کو نماز جنازہ پڑھنی آتی ہے اور نماز جنازہ کی وہ دعا آتی ہے اور اس دعا کے معنی اور مفاہیم آپ کو معلوم ہے؟ اگر تو معلوم ہے اور آپ اس کو سمجھ کر ادا کر رہے ہیں تو بھائی آپ کو احتیاط کرنی چاہیے، آپ کو احتیاط کرنی چاہیے۔ اور دوسری کہ اتنی آسانی کے ساتھ نکاح نہیں ٹوٹتے، احتیاط کے اس لیے میں بتا رہا ہوں، اتنی آسانی کے ساتھ نکاح نہیں ٹوٹتے، آپ لوگ احتیاط کریں۔ اتنے لوگ وفات پاتے ہیں معاشرے کے اندر ہمارے سنی مسلمان، آپ ان کے نماز جنازوں میں تو شریک ہوتے نہیں، دیکھتے ہیں آپ بھی کتنے لوگ شریک ہوتے ہیں، تو پھر آپ اہل تشیع کے اس نماز جنازہ میں بڑھ کر جا رہے ہیں۔ پہلے تو مجھے یہی آپ کے اوپر سوال کرنا چاہیے کہ آپ یہ سوال مطلب ہے کہ سوال آپ نے بنایا کیسے یہ؟ بہرحال میں بات کر رہا تھا قرض اتارنے کی، اس کے ساتھ انہوں نے ایک بات اور کی تھی کہ نظر ہمیں بہت لگتی ہے، تو نظر کا آسان ترین وظیفہ یہ ہے کہ آپ سورہ فاتحہ 3 مرتبہ پڑھ لیں، آیت الکرسی 3 مرتبہ پڑھ لیں، 3 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ پڑھ کے اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں پہ دم کر کے پورے چہرے پہ جسم پہ پھیر لیں، یا پانی کے اوپر دم کر کے آپ وہ پانی پی لیں، انشاءاللہ العزیز آپ کا یہ نظر بھی اتر جائے گی انشاءاللہ۔ اور خدا نہ خواستہ نظر آپ نہیں اتارنے میں کامیاب ہوتے تو کسی اچھے مستند عالم دین سے بیٹھ کر ان سے جا کر کے اپنی نظر اتروا لیجئے، انشاءاللہ العزیز وہ ہو جائیں گے، آپ کی نظر اتر جائے گی۔ ہمارا آج جو یہ معاملہ ہے کہ ہم جو آج بالکل برے طریقے سے ہم پھنسے ہوئے مختلف چیزوں میں، اس کی وجوہات جان لیجئے۔ نمبر 1، حب مال دنیا، مال دنیا کی بے شمار ہمیں طلب ہے، جو قرآن میں اللہ نے فرما دیا کہ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ مال دنیا کی کثرت کی طلب نے تمہیں اندھا کر دیا، بس مال مال، حل من مزید حل من مزید، یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ جا دیکھا، یعنی تم مرنے کے قریب آ گئے۔ تو یہ جو مال دنیا کی جو دنیا کی طلب ہے نا، یہ ہے اصل میں، حضور نے فرمایا کہ اصل میں گناہوں کی جڑ، بیماریوں کی جڑ یہ دنیا کی بیجا محبت ہے۔ آخری بات عرض کر دوں، میرے آقا نے فرمایا کہ مجھے اپنے جانے کے بعد، اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد، مجھے تم پر یہ خوف نہیں ہے کہ تم جو ہے مجھے اپنے جانے کے بعد تم پر یہ امید نہیں ہے کہ تم شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے، مجھے خوف ہے کہ کہیں تم دنیا کی محبت میں نہ گرفتار ہو جاؤ اور کہیں ایک دوسرے سے حسد نہ کرنے لگ جاؤ۔ ہم اس قسم کی اور خوبصورت باتیں آپ سے شیئر کرتے رہیں گے اپنے اس پروگرام میں۔ اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ www.faiztv.tv پر جانا ہے، faiztv.network آپ نے جانا ہے اس پر، اور انشاءاللہ العزیز آپ جب ہمارے فیض ٹی وی کو فیس بک پر اور یوٹیوب پر لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے، تو ہاں آپ ہماری اس قسم کی تمام ویڈیوز اور بہت سارے پروگرامز اچھے انشاءاللہ دیکھ سکیں گے۔ اجازت لوں گا آپ سے اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔